नई मरदमशुमारी के मामले पर प्राइम मिनिस्टर का बयान है, इंतखाबात इल्तवा का शिकार होते हैं, तो 30 सेकंड में JUIF का स्टैंड क्या है? देखिए, मेरे ख्याल में ये ताज्जुब की बात है कि ऐसे मौके पर इस किस्म का बयान देना बावजूद इसके कि इत्तेहादियों को इत्तेमाद में भी नहीं लिया है। यही बात दिनेश भी तो कर अब दो बातें उसमें तजाद भी है। एक तरफ कहते हैं कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, दूसरी तरफ कहते हैं कि नई मरदमशुमारी। अब एक तरफ नई मरदमशुमारी की बुनियाद पर इंतखाबात और बर वक्त, ये कैसे मुमकिन है? आर्टिकल का हवाला भाई ने दिया, आर्टिकल 51, 3 और 5 का। फिर उसका रास्ता किस तरह रोकेंगे? अगर उसमें आपने तरमीम करना है फिर तो पार्लियामेंट में जाना होगा। तो पार्लियामेंट उस वक्त कहाँ होगा? और आप CCI का मीटिंग कब बुलाएंगे? कल, परसों, तरसों? आखिरी गोल्डन वीक शुरू हो चुका है। चलें बिलाल, हाफिज साहब ने भी पोजीशन क्लियर की, दनेश ने भी क्लियर की, इत्तेहादियों के तो बड़े लंबे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शायद साहब बात ये है, और हाफिज साहब ने भी जिस तरह बात की कि कुछ जगह जिस तरह उन्होंने कहा, इस जो लेजिस्लेशन भी हुई है उन्होंने खुद इस बात का एतराफ़ किया कि कुछ जगहों पे तो इनको एतमाद में किया, कुछ जगहों पे और हो सकता है। देखिए, ये चीज़ कोऑर्डिनेशन में कभी कभी कोई इशू आ जाता है, तो ये आप देख रहे हैं कि पिछले 1.5 साल में इस हुकूमत का हॉलमार्क रहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो जमीयत उलमा इस्लाम हो और दीगर और जो हमारे इत्तेहादी हैं, सबको हर अहम फैसले में मुशावरत भी की। और देखिए उन्हें भी जोड़ के और देखिए, और दोनों सतहों पे, एक लीडरशिप सतह है जहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, जहाँ पे जरदारी साहब हैं, फिर एक काबीना सतह पे भी जहाँ पे दीगर काबीना के मेंबरान इन जमातों के नुमाइंदे हैं, फंक्शनल लेवल पे भी, पॉलिटिकल लेवल पे भी मुस्तकिल एक रही है। और इसी स्पिरिट में नजर आ रहा है, दनेश आपके सामने कह रहे हैं, हाफिज साहब गिला कर रहे हैं, 1.5 साल में जो आपने किया बिल्कुल किया, लेकिन आखिरी महीने में सारा कुछ क्यों आगे पीछे कर रहे हैं? इस तरह इतना कोई आगे पीछे नहीं हो रहा। जिस तरह हाफिज साहब ने कहा, चीज़ों पे कोऑर्डिनेशन और मशावरत चल रही है। ये काबीना के मेंबरान भी आपस में मिलते रहते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब गुज़िश्ता रोज़ ही खैबर पख्तूनख्वा में गए हुए थे, मौलाना साहब के साथ ही उनने जाके ताज़ियत की, अफसोस का इज़हार किया जो बाजोड़ में एक अफसोसनाक सानिया हुआ है, कौमी सानिया हुआ है। तो देखिए, ये बाकी जो मामलात हैं जिसमें लेजिस्लेशन हो या दीगर चीज़ें, उसके ऊपर बातचीत रहती है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि इत्तेहादी जो आपका केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का मामला है, उसके ऊपर भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा है अपने हमारी पार्टी के कायद नवाज शरीफ साहब से भी वो गाइडेंस लेंगे पार्टी की सतह पर, और सारे इत्तेहादियों से भी मशावरत करके फिर लीडर ऑफ द अपोजिशन से बात करेंगे। बिल्कुल, तो सब मामलात पे इसी तरह काम। लेकिन बिलाल, अगर एक स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल आपसे पूछूं, एक तासुर ये दिया जाता है कि नून लीग इंतखाबात में इल्तवा इसलिए चाहती है कि नून लीग को सितंबर, अक्टूबर या नवंबर तक मियां नवाज शरीफ की वापसी नजर नहीं आ रही, और वो उनकी वापसी के बगैर इंतखाबी मुहिम के लिए तैयार नहीं। नहीं, देखिए, ऐसी बात नहीं है। हमें सबसे मुकद्दम 2 चीज़ें हैं जी। एक तो सबसे पहले आइन की पैरवी है और आइनी तरीक़ेकार से हर चीज़ होनी चाहिए, और दूसरा हमने इंश्योर करना है कि जो मुआशी और सियासी इस्तेहकाम इस मुल्क में आया है कलेक्टिव एफर्ट से, वो हमने इंश्योर करना है। मैं आपको एक बात कहूँगा कि अगर सिर्फ फैसला इस बात पे होता कि हमें इलेक्शंस कब सूट करते हैं, तो हम पिछले साल इलेक्शन में चले जाते हैं इमरान खान साहब को हटाने के बाद। उस टाइम पे हमने रियासत को बचाने के लिए मुस्लिम लीग नून ने भी और इत्तेहादी सारी जमातों ने उस टाइम पे फैसला किया। कहते हैं कि अगर वो धरने का ऐलान नहीं करते तो फिर ये मामला ज़िद पे चला गया था, रियासत बचाने वाला मामला नहीं था। उस टाइम पे भी हमारे मामला पॉलिटिकली हमें उस टाइम पे इलेक्शन सूट करता था, मगर उस टाइम पे रियासत की जरूरत थी। ये मुल्क डिफॉल्ट कर जाता अगर उस टाइम पे हम इलेक्शन पे चले जाते। आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। एक सवाल 30 सेकंड्स में रिस्पॉन्ड कीजिएगा। अगर मामला सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन कल कह रही है कि हम ले जाएंगे अदालत चला जाता है, तो सुबकी नहीं होगी आपकी हुकूमत की? नहीं, खैर, अदालत एक पूरी अलग कहानी है। अदालतों का जो रवैया पिछले चंद माह में हमने देखा है, जिस तरह का हमने आला अदलिया के आला तरीन लोगों की तरफ से देखा है। नहीं, अगेंस्ट की बात नहीं है। बात ये देखें, कोई किसी को रोक नहीं सकता कोई भी मामला कहीं किसी कोर्ट में ले जाने के लिए, मगर पार्लियामेंट की एक सुप्रीमेसी है। ना पार्लियामेंट का काम है कि जुडिशरी के काम में इंटरफेयर करे, ना जुडिशरी का काम है पार्लियामेंट में इंटरफेयर करे। पार्लियामेंट इज सुप्रीम, और पार्लियामेंट जो कानून साजी करेगी, जिस तरह हर रियासत के सतून का काम है कि दूसरे सतूनों का रिस्पेक्ट करे। जाऊंगा दनेश, इन्होंने जो बात की कि कोशिश की जाएगी, इंगेज किया जाए। आज की मेरी खबर है और मेरी मालूमात है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने 2 अहम बलूचिस्तान की शख्सियात के नाम केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए सजेस्ट करने का फैसला किया है। कोई अपडेट देंगे हमें? देखिए जी, अब इस तरह से तो हमारी तजवीज़ 5 नाम है। मुझे 2 नाम मिले, आपको 2 नाम मिले, हमारी तरफ से 5 नाम। अभी तक उनको हमने फाइनलाइज नहीं किया क्योंकि गवर्नमेंट साइड चलें आप हमें 5 नाम दे नहीं, हम देखिए अभी जो एक चीज़ फाइनलाइज नहीं हुई तो मैं वक्त से पहले आपको नहीं दे सकता। उनमें से 2 नामों का ताल्लुक नसीराबाद डिवीजन से, एक का तो आप कह सकते हैं कि नसीराबाद डिवीजन से है। तो अब आप मुझे मजबूर कर रहे हैं दोनों नाम लेने। मैं आपको ये बात वसूल से कह रहा हूँ कि अभी तक फाइनलाइज नहीं हुए।
ان دو ناموں میں نواب ذوالفقار مگسی اور جان جمالی صاحب ہیں؟ دیکھیں جی، نواب ذوالفقار مگسی کے لیے تو فیڈرل کے لیے ہم نے آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کہا ہوا ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے. ہاں، تو ہم ابھی تک مشاورت چل رہی ہے اور ان کا نام زیر غور ہے. ہم نے رکھنا ہے نام تو اپنی جانب سے رکھنا ہے، مگر مجھے دیکھیں ہماری حیثیت ہے ہم چھوٹی جماعت ہے، آپ سے تو مشاورت بھی نہیں. آپ کو پتا ہے کہ ہمیں لولی پاپ دیا جاتا ہے. جب ہماری ضرورت تھی تو اس ٹائم تو بڑے ہمارے نوابزادہ خالد مگسی صاحب کے پاس آتے تھے. آج کل نہیں آتے؟ آج کل تو ہمیں دور سے پوچھتے بھی نہیں. ٹیلی فون بھی رابطہ بھی ہوتا ہے، ٹیلی فون پر رابطہ ہوتا ہے اور ہمارے گلے شکوے تو بہت زیادہ ہے. اب یہ بھی مشاورت کا جو عمل ہوا ہے ایک صرف اور صرف اس طرح سے ہے کہ بس فارملٹی پوری کریں. راہ چلتے آپ سے پوچھ لیا گیا کوئی نام دینا، یہ بھی ان کی مہربانی ہے. ہم تو حافظ حمداللہ صاحب جو دنیش شکوہ کر رہے ہیں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے معاملے میں، مولانا صاحب بھی ایک بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، پھر پی ڈی ایم کی سربراہی بھی ہے، تو سردار اختر مینگل، ڈاکٹر مالک، محمود خان اچکزئی، یہ سارا ویٹ مولانا کے پاس ہے. جیسے میں نے دنیش سے بات کی، دنیش نے کہا کہ نواب ذوالفقار مگسی اور جان جمالی کے نام جا سکتے ہیں، تو پی ڈی ایم اور جے یو آئی ایف کوئی نام کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے دے گی؟ انتخابات کے معاملے پہ تو آپ نے واضح پوزیشن لے لی. دیکھیے میں ایک بات بتا دوں، کہہ دوں، ہماری پوزیشن وہ نہیں ہے جو پوزیشن دنیش بھائی کی پارٹی کی ہے. نہ کریں، مطلب آپ اسٹرانگ پوزیشن میں یا اس سے بھی کمزور پوزیشن میں؟ دیکھیے جمعیت علماء اسلام وہ پارٹی ہے جو اتحادی حکومت میں تیسرے نمبر پر سب سے لارجسٹ پارٹی ہے. بالکل ایسا، ٹھیک ہے نا. اور ملکی انتخابات پر اگر آپ دیکھیں چوتھی نمبر پر بڑی پارٹی ہے. اور بلوچستان میں بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، آپ کے اپوزیشن لیڈر آپ کے پاس اسٹیک ہولڈر ہے، اور ادھر ہے خیبر پختونخوا میں ہماری وہ ہے، وہاں تو آپ کی حکومت ہے. تیسری بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب چونکہ پی ڈی ایم کا سربراہ ہے، اور ہمیشہ جتنی بھی فیصلے جب ہم اپوزیشن میں تھے جو بھی فیصلے ہوئے مولانا کی مشاورت کے بغیر ایک بھی فیصلہ نہیں ہوا ہے. صحیح. پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم پہ ہوا ہے. ابھی بھی میں یہ یقین سے 100% یقین سے کہوں گا کہ مولانا کی مشاورت کے بغیر ایک فیصلہ بھی نہیں ہوگا. بالکل ایک فیصلہ بھی نہیں ہوگا. لہٰذا تو مولانا نے سردار اختر مینگل، ڈاکٹر مالک اور محمود خان اچکزئی اور دیکھیے مولانا صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا ہوگا جب دبئی کی میٹنگ تھی، وہ میٹنگ تھی نہیں تھی، وہ ایک ماضی کا حصہ بن گیا. وہ باتیں اس وقت بھی نہیں، اس وقت بھی ہم نے برملا اظہار کیا. کس لیے کیا؟ اسی لیے کہ اتحادی جماعتوں آپ کو احساس دلانا پڑا دنیش کی طرح کہ ہم بھی ہیں. پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں. ہم دیکھیں آپ سوال کرتے ہیں، ہم جواب دیتے ہیں. مولانا صاحب سے یہی قسم کا سوال ہوا. مولانا صاحب نے کہا کہ اس میٹنگ کا مجھے علم نہیں ہے، نہ مجھے اعتماد میں لیا گیا. لیکن پھر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ میاں نواز شریف صاحب نے خود، شہباز شریف صاحب نے مولانا کو مدعو کیا. پھر یہی فیصلہ پہلے بھی تھا، انہوں نے کہا کہ کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے، جو بھی فیصلہ ہوگا مشاورت کر کے، مشاورت کے نتیجے میں وہ فیصلہ ہوگا. اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز بلوچستان عوامی پارٹی سے بھی مشاورت کریں گے، اور جمعیت علماء اسلام تو آن بورڈ ہے. لیکن یہ قانون سازیوں پہ آپ لوگ آن بورڈ نہیں ہیں کیوں؟ ہاں وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا، جو حقیقت ہے وہ میں نے بتا دیا. تو پھر آدھی چیزوں پہ آپ آن بورڈ ہیں، آدھی چیزوں پہ نہیں ہیں، تو پی ایم ایل این کر کیا رہی ہے؟ تو میں یہی کہہ رہا ہوں، میں دوستوں کو یہی کہہ رہا ہوں. دیکھیے جمعیت علماء اسلام کی وہ حیثیت ہے کہ آپ جمعیت علماء اسلام، پاکستان کی سیاست جمعیت علماء اسلام کے بغیر نہیں ممکن نہیں ہے. ایک بڑی سٹیک ہولڈر ہے، اسے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. اگر آپ حکومت جمعیت علماء اسلام چاہے کے بغیر، حکومت میں ہو چاہے اپوزیشن میں ہو، ایک اسٹیٹ پاور رکھتی ہے. میں بات پوری کر لوں، اگر جمعیت علماء اسلام حکومت میں نہ ہو پھر بھی آپ کی حکومت نہیں چل سکتی. اب تو 7 دن کی رہ گئی. ٹھیک ہے نا، میں آج کی بات نہیں کرتا. ویسے دیکھیے یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ مستقبل کے لیے. اچھا، مستقبل میں بھی آپ لوگ اکٹھے چل رہے ہیں؟ بالکل چلیں گے. یہی پی ڈی ایم میں جتنی بھی جماعتیں ہیں، آپ کے خیال میں پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہوگی؟ آپ کے خیال دیکھیں نا، یہ بڑی پارٹیاں ہیں. ناظرین، حافظ حمداللہ صاحب کا، دنیش کمار صاحب کا، بلال کیانی صاحب کا، تینوں کا بہت بہت شکریہ. انتخابات ہوں یا وزیر اعظم کا امیدوار ہو، اس پہ کلیئرٹی ہمیں نظر نہیں آ رہی، اور دنیش کہہ رہے ہیں کہ تیر اور شیر نے انہیں زخمی کر دیا. اب آنکھ کے انتخابی نشان پہ بلوچستان عوامی پارٹی کا مستقبل کیا ہوگا، اس کا فیصلہ بلوچستان کی عوام نے کرنا ہے. انتخابات کا فیصلہ اب سی سی آئی کی میٹنگ کے بعد ہی ہو سکتا ہے کہ اکتوبر یا نومبر میں ہوں گے یا پھر مارچ 2024 میں.